अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, सब खैर आफियत से होंगे, उम्मीद करती हूँ। मैं भी खैर आफियत से हूँ। और आज सैटरडे है और सैटरडे को बहुत सारा काम था रात से ही ढेर सारे काम थे। लेकिन फिर कुछ हॉस्पिटल में थे, कुछ काम थे। अब इंसान के अपने अपने लाइफ में बहुत सारे काम काज होते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, बहुत सारे कुछ होते हैं, है ना। अल्लाह ताला सबको खैर करे, आफियत करे, सबको शफाई का मिला अजिला नसीब अदा फरमाए और सबको ये दुनिया आसान हो जाए। मैं तो हमेशा यही कहना चाहूँगी। और आज एक काम भी था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनके भी कोई भाई के तबीयत ख़राब हो गए हैं, तो उनको हॉस्पिटल में एडमिट किए हैं। तो इसीलिए मैं वो काम आज नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि होता है ना किसी का बीमार हो जाए तो फिर बहुत ही मुश्किल वक्त होते हैं। तो अल्लाह ने कुछ और वक्त मुकर्रर किए होंगे। तो किसी एक मेरी बेटी जैसी है, उससे मिलना था, तो अब वो आज या कल नहीं हो पाएंगे, तो इंशाल्लाह किसी और दिन देख लेंगे। तो बाकी एक और काम था, उसको भी मुझे 11:30 जाना था, तो अभी मैं नहीं जा सकी, क्योंकि फिर इकबाल साहब ने कुछ मुझे ये ऑर्डर्स दिए हैं, तो फिर मुझे उसके ऑर्डर्स पे फॉलो करना ही है। तो आखिर वो मेरा हस्बैंड है, मेरा सर का ताज है, तो आई हैव टू ओबे हिम। एंड मैं तो हर एक बात इकबाल साहब का आज तक मानते आई हूँ और आगे भी इंशाल्लाह मानती रहूँगी अपने तरफ से, इंशाल्लाह रहमान। और बाकी क्या बात करना चाह रही थी मैं, हाँ, अभी बहुत अरसे से मैं बहुत ज़्यादा दुखी थी, बहुत ज़्यादा मेरे दिल में ऐसे गम छुपी है ना, कि मैं किसी से भी शेयर नहीं करना चाहती हूँ सिवाय मेरे रब के। और बाकी अभी 4 दिन से मैं थोड़ा रिलैक्स्ड होने लगी हूँ, थोड़ी सी पता नहीं अल्लाह की तरफ से मुझे दिल में थोड़ी सी रिलैक्सेशन मिली हुई है। तो मैं इस रिलैक्सेशन को एकदम अल्लाह की तरफ से गिफ्ट समझ करके मैं इसको एकदम ही सेव करना चाहूँगी। और बाकी मेरे दिल को खुश लाने वाले फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो अल्लाह ही है। और अल्लाह ने कुछ ऐसे लोगों को ज़रिया रखा कि जो मेरे कुछ क्या कहूँ, बस मैं कुछ भी नहीं कहना चाहूँगी, क्योंकि फिर मैं जो कुछ सोचती हूँ ना, फिर मुझे वो बात में ना वो भारी पड़ जाता है, नज़र भी लग जाती है। लेकिन मेरे दिल में खुसूसी दुआ निकल के आएंगे। और बाकी किसी पर भी तोहमत मत लगाइए, और किसी पर भी किसी के कहे हुए बात पे कभी भी भरोसा मत कीजिए, जब तक आप अपने आप से देखोगे नहीं, या फिर सुनोगे नहीं, या फिर उस कुछ भी बात हो, काम हो, बंटवारा हो, ज़मीन हो, माँ बाप हो, औलाद हो, किसी की भी बारे में जब तक आपको रियल न्यूज़ पता नहीं हो, तब तक आप किसी को नफ़रत भी मत कीजिए, हेट भी मत कीजिए। और वो तोहमत मत लगाइए। खासकर तोहमत लगाना बहुत ही बड़ी गुनाह होती है। और अपने अपने गिरबान में ज़रूर झांक के देख लीजिए, और इंसान बतौर कैसे हैं, उसकी शख्सियत, उसके इंसान को आप जज कीजिए, ना कि उसके पीछे पड़े हुए दुश्मनों को, या फिर उसके पास कुछ हो ना हो, रुपया पैसों को देख के भी नाप तोल मत कीजिए। और बहुत सारी बातें हैं, बस मैं ना एकदम खुल के मैं अपने रब के साथ कर सकती हूँ बात, क्योंकि वही एक वहदहू ला शरीक है, जो सब कुछ जानने वाले हैं। हमारे ना कहते हुए भी उसे सब कुछ पता है। तो इसीलिए अपना कुछ भी बात बड़ी छोटी हो, उसी से ही कन्विंस करना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। बाकी तो वो ही लोग बेवकूफ़ होंगे जो अल्लाह से जाके बोलेंगे तो समझ जाएंगे। नहीं, अल्लाह को तो सब कुछ पता है, उससे पहले सब कुछ पता है। तो इसीलिए दुनिया वाले
چاہے سمجھے یا نہ سمجھے، مجھے تو کچھ فرق نہیں پڑتا ہے، کیونکہ میرے رب کو سب کچھ پتہ ہے۔ میرے رب دیکھ رہا ہے کہ کیا سچ کیا جھوٹ، کیا اصل کیا نقل، اور بس ہم سب کو حلال کی روزی روٹی پیٹ میں جانا چاہیے، اس سے ایمان تر و تازہ رہیں گے، اور آپ اللہ سے راضی ہو جاؤ گے، اور اللہ آپ سے راضی ہو جائیں گے۔ جب اللہ آپ سے محبت کرنے لگیں گے نا، تو اللہ آپ کو نیند میں بھی جگا کے اپنے پاس بلائیں گے، اور ہمیں نماز پڑھنے کی نصیب ہوں گے، اور ہر وقت اللہ جب ہمیں یاد کریں گے تو پھر ہم اللہ کو یاد کریں گے۔ اتنا ارحم الراحمین ہے اللہ رب العزت، ہم سے اتنا رحم فرماتے ہیں کہ ہمیں بلا کے پھر ہم سے گفتگو سننا چاہتے ہیں۔ پھر وہ انسان خوش نصیب ہوں گے جو اللہ کے خوف و فکر رکھتا ہو۔ اور باقی میرا ابھی کہیں جانا تھا، اور میری چھوٹی بیٹی اور بڑی بیٹی بھی کسی ضروری کسی کام سے گئے ہیں پاپا کے ساتھ، اور بس وہ بھی اپنے پاپا کے ساتھ گئے ہیں، تو ابھی میں ادھر ہوں، اور ممی جی بھی ہے یہیں پہ۔ تو باقی بس میں بہت زیادہ اپنے آپ سے خوش اس لیے ہوں کہ میرے دل میں کوئی بھی نا میل نہیں ہے، جو بھی ہو نا میں پاس ہی بتا دیتی ہوں، اور میرے دل میں سب کے لیے ڈھیر سارا پیار ہے، اور میرے دل میں نا سب کے لیے نفرت کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ اور جہاں تک ہو سکے نا، میں بس پھر سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ میں کسی کی مدد کر سکوں، کسی کے کام آ سکوں، یہی میری دلی خواہش بھی ہے۔ اور میرا ایک بیٹا کہوں، بھائی کہوں، لگت جگر کہوں، کیا کہوں، وہ تو مجھ سے بہت زیادہ دور ہے، چائنا میں ہے، اور میں اس سے بہت زیادہ مس کرتی ہوں، اور اللہ تعالیٰ اس کو یہ دنیا آسان اور آخرت کامیاب اور صحت دے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور جو وہ کسی کے لیے اچھا کرتا ہو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام دے، اور وہ جس کے بارے میں سوچ کر کے کسی کو مدد کرتا ہو اللہ تعالیٰ اس کو مدد کرے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور وہ بہت ہی نیک بچہ ہے، اور میں اس سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، اور ہر ہمیشہ میں اسے مس کرتی رہتی ہوں۔ تو بہت ہی نیک بچہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ہر ہمیشہ اپنی نگرانی میں رکھے، اور نیک اعمال کرنے کی توفیق نصیب ہو جائے، اور اس کے بچے کو اللہ تعالیٰ صراط المستقیم پہ چلائے، اور صحت دے، اور اس کے اہل و عیال کے ساتھ اسے ایک خوبصورت سا یہ دنیاوی زندگی گزارنے کی توفیق، اور جنت الفردوس میں ہم سب کو انٹری کرا دے اللہ رب العزت۔ بس میں یہی دعا کرنا چاہوں گی، اور جو لوگ دعا کی درخواست ایک دوسرے سے کرتے ہیں ضرور دعا میں یاد کیا کیجیے، اور ایسا انسان بھی شخصیت خود کریٹ کیجیے کہ آپ کو دیکھ کے آپ کے ساتھ اگر تھوڑی سی وقت بھی کیوں نہ گزارے ہو، لیکن وہ یادگار رہے، اور وہ عورت ہو یا مرد وہ دعا میں خود بخود یاد آ جائے۔ ادروائز آج دعا اپنے اپنوں کو نہیں مانگتے ہیں تو دوسروں کو دعا کی درخواست کرنا بالکل بھی بیکار ہے، اور حاجی حضرات تو واپس حج سے آ کے دعا کی درخواست کر رہے ہیں، جو اللہ کے گھر گئے، دیدار نصیب ہوئے حرم نبوی کے، تو وہاں پر جو دعا مانگیں گے تو وہ تو ماں کے پیٹ سے جنا ہوا پاک بچہ جو معصوم ہوتا ہے ویسے قبولیت ہے، اور ویسے ہی خود بھی اتنا پاک صاف بن جاتے ہیں، تو پھر بھی دعا کی درخواست کے لیے وہ بولنا پڑتا ہے، تو یہ بھی ایک اپنے آپ میں ایک سوالیہ نشانی ہے۔ جتنے بھی حاجی حضرات گئے ہیں واپس آ کر کے خوب دعا کی درخواست کر رہے ہیں، تو بس اسی سے اندازہ لگا لیجئے کہ حج کے لیے کون لوگ گئے تھے، اور جو اچھے لوگ بھی گئے تھے ان کے ساتھ بھی آزمائش ہوتے ہیں، اور ان کو تو کہنا بھی نہیں پڑے گا دعا کے لیے درخواست، کیونکہ انہوں نے ایسے کارنامے کیے ہوتے ہیں کہ لوگوں کے دل میں بسے ہوتے ہیں، اور خود بخود دعا میں یاد آ جاتے ہیں۔ تو ابھی تھوڑی سی ٹائم ملی تھی تو پھر میں یہ تھوڑی سی اپنی پھر بات میرا تو بات ہی کرنا ہوتا ہے، تو کیونکہ میں تو لونلینس فیل کرتی ہوں، تو مجھے لگتا ہے کہ میری یوٹیوب فیملی میرے اپنے ہیں، جو بھی لوگ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں سبسکرائب کیے ہو ان سب کے لیے میں دعا ضرور مانگتی ہوں، اور پوری مسلمان امت کے لیے، اور
बस आप सबको आबाद हो, खुश रहिए, सेहत से रहिए और ग़ीबत मत कीजिए, हसद मत कीजिए, आपकी लाइफ खुद ब खुद ब्यूटीफुल हो जाएंगे। जो ग़ीबत करने वाले होते हैं ना, उनके जिस्म ही मुनाफिक वाली जैसे होते हैं, दुबले पतले, छोटे नाटे, मोटे काले, मतलब अजीब अजीब तरह के होते हैं। उनकी शक्ल से ही दुकेलापन नज़र आ जाते हैं, फिर उनके साथ लगाव नहीं होते हैं। हाँ, बस ऊपर ही से जैसे वो लोग हैं टिट फॉर टाइप के ना, उनके लिए कुछ करना चाह के भी फिर हम नहीं कर पाएंगे, फिर वो उनकी बदकिस्मती है। मैं तो ऐसे मुनाफिक लोगों को, ऐसे दो किले वाले लोगों को, ऐसे इधर की बात उधर, उधर की बात इधर ग़ीबत करने वालों को उनकी चाल चलन से ही मैं पहचान लेती हूँ। फिर बस उनके साथ मुझे बहुत ही मतलब दूरी रहना अच्छा लगता है। और उम्र दराज हो कर के भी खुद लोग छोटे समझते हैं। मतलब मैं तो ना बड़े बुज़ुर्गों को भी ना बेटा बेटी बोल लेती हूँ, अदरवाइज़ ना मतलब मेरी उम्र के लोग भी ना खुद को बहुत मतलब छोटे समझते हैं। और मुझसे बड़े बड़े लोग तो पता नहीं खुद को क्या समझते हैं, लेकिन उनको अपने इज़्ज़त की फ़िक्र नहीं है, उनको बस छोटा बनना है, फिर पता नहीं क्या क्या करना होगा, वल्लाहु आलम। तो ठीक है, मैं इजाज़त चाहती हूँ। इंशाल्लाह फिर अगले कल के ब्लॉग में आप लोग से फिर एक नई टॉपिक के साथ हाजिर खिदमत पेश हो जाऊंगी। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, आबाद रहिए और ढेर सारा प्यार मेरी तरफ से आप सबको। एंड मैं आप सब से बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ एंड आई लव यू ऑल। और बस मेरी वीडियो को लाइक मत कीजिए, कमेंट मत कीजिए, शेयर कीजिए और बस मेरे वीडियो के साथ बने रहिए और देखिएगा ज़रूर, मुझे पता है। और बस इतनी सी बात है। ओके, अल्लाह हाफिज़।